अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ हकीम मोहम्मद साजिद फ़ारूकी। आज की वीडियो में हम कुछ बात करेंगे नियाज़बो के फ़वाइद पर, जिसे रेहान भी कहा जाता है और सुल्तानुर रियाहीन के नाम से ये जाना जाता है। सुल्तान कहते हैं बादशाह को, और रियाहीन मतलब उम्दा खुशबुएँ जितनी भी हैं उनका बादशाह इसे कहा जाता है। ये मेरे पास आप पौधा देख रहे हैं नियाज़बो का। ये देखिए किस कदर खुशनुमा पौधा है इसका, और इस पर ये जो गुच्छे लगे हुए हैं इनमें तुखम बनते हैं जो तुख्म रेहान के नाम से जाने जाते हैं। दवा साजी में तुख्म रेहान का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है। इसे बतौर सलाद भी इसके पत्ते खाए जाते हैं, और इसी तरह मुख्तलिफ़ डिशेस में ये फ्लेवर पैदा करने के लिए, उम्दा खुशबू पैदा करने के लिए भी इसे इस्तेमाल किया जाता है। ये बहुत ही मुफीद चीज़ है। ये मैं थोड़ा सा वाज़ेह कर दूं कि ये तुलसी की अक़साम में से ही है, लेकिन जो मारूफ़ तुलसी है, होली बासिल उसे कहते हैं, वो इससे अलग है। मतलब हिंदुस्तान में जिसे बहुत ज़्यादा इज़्ज़त दी जाती है, एहतराम दिया जाता है और जिसे मुबारक माना जाता है, वो इससे डिफरेंट है। लेकिन ये भी तुलसी की ही किस्म है। तुलसी की कई एक अक़साम हैं, उन अक़साम में से एक रेहान है जिसे नियाज़बो के नाम से जानते हैं, और जिसका पौधा आप मेरे पास देख रहे हैं। और फिर नियाज़बो में भी आगे कई एक अक़साम है। तिब्बी कुतुब ने इसकी कई अक़साम को बयान किया है। एक किस्म के पत्ते बहुत छोटे छोटे होते हैं, एक किस्म के पत्ते बहुत ज़्यादा बड़े होते हैं। ये जो अभी पौधा मेरे पास आपको नज़र आ रहा है, इसके पत्ते ना तो बहुत छोटे हैं और ना ही बहुत बड़े हैं, और इसका पौधा भी ना बहुत छोटा है ना बहुत ज़्यादा बड़ा है। ये दूसरी किस्म है जो कि आम पैदा होती है। इसको सूंघने से दिमाग के सुद्दे ख़त्म होते हैं, दिमाग की क़ुव्वत में, सलाहियत में इजाफ़ा होता है, तबीयत में तरोताज़गी पैदा होती है। मतलब आप इसके थोड़े से पत्ते लेंगे या थोड़े से इसके ये तुख्मों वाला एरिया, ये गुच्छा लेंगे, तो इसे थोड़ा सा मसलने के साथ स्मेल करेंगे तो पूरे दिमाग को ये तरोताज़ा कर देता है, तबीयत को पूरी तरह से खुशहाल कर देता है, स्ट्रेस और एंजाइटी को दूर करता है। नियाज़बो का मिजाज गर्म खुश्क होता है और ये सही मानों में एक करिश्माती पौधा है। इसके फ़वाइद इंसान को हैरान कर देते हैं। ये मुफर्रे होता है, तबीयत में फ़रहत पैदा करता है, बेचैनी की कैफियत दूर करता है, मुकव्वी कल्ब है, दिल को क़ुव्वत देता है, मुकव्वी मैदा है, मैदा को क़ुव्वत देता है, हज़म के निज़ाम को बहुत बेहतर कर देता है, रिया को बदन से ख़ारिज करता है, और ये बहुत अच्छा मुदीर बौल है, यानी इससे पेशाब का इदरार होता है, पेशाब खुल के आता है, पेशाब की रुकावटें दूर होती हैं। मुदीर हैज़ है, ये मुहल्ले औराम है, सोज़शों को ख़त्म करता है। इसके इस्तेमाल की मुख्तलिफ़ सूरतें मैं आपके सामने रखता हूँ इंशाअल्लाह, लेकिन पहले मैं चाहता हूँ कि आप इसके कुछ फ़वाइद जान लीजिए, इसकी अहमियत को थोड़ा समझ लीजिए। ज़ोफ़े कल्ब की सूरत में इसका इस्तेमाल बड़ा मुफीद है। खफकान को, घबराहट को दूर करता है, और इसके सूंघने से गशी की कैफियत भी दूर हो जाती है। ये ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को बड़ी जल्दी ख़त्म कर देता है। जो लोग ज़हनी दबाव का, परेशानी का और तनाव का शिकार रहते हैं, तबीयत बेचैन रहती है, हर वक्त जहन उलझा सा रहता है, उनके लिए ये बहुत अच्छी चीज़ है। कंटिन्यूसली रहने वाले स्ट्रेस को और एंजाइटी को दूर करता है। जिगर की सेहत को बहुत बेहतर करता है, जिगर के मेटाबॉलिज्म को बेहतर बनाता है, और ये बदन से कैंसर सेल्स को ख़त्म करता है, कैंसर सेल्स की रोकथाम करता है। नियाज़बो के अंदर एंटीऑक्सीडेंट्स की वाफिर मिक़दार पाई जाती है, तो ये बदन से फ्री रेडिकल्स को ख़त्म करता है, अमराज पैदा करने वाले अजसाम का ख़ात्मा करता है, जिससे इंसान सेहतमंद ज़िंदगी गुजार सकता है। ये जिल्द को तरोताज़ा करता है और बढ़ती उम्र के साथ पैदा होने वाले असरात को कंट्रोल करता है, यानी जो झुर्रियाँ वगैरह बन जाती हैं उम्र के बढ़ने के साथ, नियाज़बो के इस्तेमाल के साथ उनकी रोकथाम होती है और इंसान तरोताज़ा, हशाश बशाश रहता है। ये ब्लड शुगर को रिड्यूस करता है। डायबिटीज़ टाइप 2 के मरीज़ों के लिए बहुत मुफीद साबित होता है, क्योंकि नियाज़बो के अंदर कई एक ऐसे ग़िज़ाई अज्जा पाए जाते हैं जो दौरान खून को बेहतर बनाते हैं। उससे शुगर की बदन में कंजम्पशन होना शुरू होती है, बदन में शुगर खर्च होना शुरू होती है। जब बदन में खर्च होगी तो उसके नतीजा में खून के अंदर शुगर का लेवल नॉर्मल रहना शुरू हो जाएगा। ये कार्डियोवैस्कुलर डिजीज़ के लिए बहुत मुफीद है। हाई ब्लड प्रेशर को नॉर्मल करता है,
نیازبو ذہنی صلاحیت بہتر کرتا ہے، سوچنے سمجھنے کی صلاحیت میں نکھار پیدا ہوتا ہے، یادداشت مضبوط ہو جاتی ہے، یہ اندرونی سوزش کو تحلیل کرتا ہے، بہت اچھا محلل اورام ہے، اندرونی انفیکشن کو دور کرتا ہے، اور اس میں بہت سارے ضروری غذائی اجزاء جیسے کیلشیم، وٹامن اے، وٹامن کے، بیٹا کیروٹین وافر مقدار میں پائے جاتے ہیں۔ یہ نظام تنفس کی بیماریوں کو دور کرتا ہے، کھانسی، سانس کی تنگی کی صورت میں اس کا استعمال بڑا مفید رہتا ہے۔ بات کریں اس کے استعمال کی صورتوں کی تو اسے کئی طرح سے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ آپ اس کے تازہ پتے توڑ کر کھا سکتے ہیں، یہ بلڈ شوگر کو بھی کنٹرول کرتے ہیں، طبیعت کے اندر فرحت پیدا کرتے ہیں، معدہ کو قوت دیتے ہیں، ذہنی بے چینی کو دور کرتے ہیں، سر درد میں فوراً اس سے ریلیف ملتا ہے، سر کا بھاری پن فوری طور پر اس سے دور ہو جاتا ہے۔ یا آپ اس کی چٹنی استعمال کر سکتے ہیں، خاص طور پر اگر آپ کو نظام انہضام سے متعلق کوئی پریشانی ہے، گیس تبخیر کی پرابلم ہے، تیزابیت کا مسئلہ ہے، بد ہضمی ہے، بھوک نہیں لگتی یا غذا اچھے سے ڈائجسٹ نہیں ہوتی، نظام انہضام سے متعلق کوئی بھی آپ کو پریشانی ہے، زیادہ گیس بنتی ہے یا گیس بدن سے خارج نہیں ہوتی، تو آپ اس کی چٹنی استعمال کیجیے۔ اس کے لیے آپ کو چاہیے نیازبو کے تازہ پتے، مناسب سے تازہ پتے لیجیے اور اسی قدر اس میں سبز دھنیا شامل کر لیجیے، حسب ذائقہ سبز مرچ ڈال لیجیے اور حسب ذائقہ اس میں سفید نمک اور کالی مرچ شامل کر لیجیے، ان کو رگڑ کر چٹنی بنا لیجیے۔ یہ آپ کوئی بھی سالن کھائیں اس کے ساتھ چٹنی استعمال کر سکتے ہیں یا صرف اسی چٹنی کے ساتھ روٹی کھا سکتے ہیں، تو یہ نظام انہضام کی تمام خرابیوں کو انشاءاللہ دور کرنے میں بہت معاون ثابت ہوگی۔ آپ اس کو ڈرائی کر کے اس کے پتے بھی سفوف بنا کر استعمال کر سکتے ہیں، یہ 2 سے 3 گرام سفوف صبح و شام کھایا جا سکتا ہے۔ اور اگر آپ کو کھانسی، سانس کی تنگی یا اسی طرح پھیپھڑوں سے ریلیٹڈ کوئی پرابلم ہے تو اس کے تخم تھوڑے سے توے پر بھون لیجیے اور اس میں برابر مقدار چینی شامل کر دیجیے۔ 10 گرام اگر آپ نے تخم بھونے ہیں تو اس میں 10 گرام ہی چینی شامل کر دیجیے۔ اسے آپ پاؤڈر بھی بنا سکتے ہیں اور اسی طرح بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ 2 سے 3 گرام صبح و شام آپ کھا لیجیے، اس سے انشاءاللہ سانس سے متعلق آپ کے مسائل دور ہوں گے، گلے کی خراش، کھانسی، سانس پھولنے کی پرابلم انشاءاللہ رفع ہوگی۔ اور اس سے آگے میں جو بات کرنے والا ہوں وہ بالغ مردوں سے تعلق رکھتی ہے، خاص طور پر شادی شدہ مرد حضرات سے۔ خواتین چاہیں تو ویڈیو کو سکپ کر سکتی ہیں۔ اس کے بیج سرد خشک ہوتے ہیں، مغلظ منی ہیں، امساک کو یعنی انٹرا ویجائنل ایجیکولیشن لیٹنسی ٹائم کو بڑھاتے ہیں، دخول کے بعد انزال کا دورانیہ بہتر کرتے ہیں۔ اسے اطباء بکثرت استعمال کرتے ہیں، تخم ریحان کے نام سے اس کے بیج جانے جاتے ہیں، اور تخم ریحان کو مختلف چیزوں کے ساتھ ایڈ کر کے استعمال کیا جاتا ہے، یعنی یہ اکیلے عموماً نہیں استعمال کیے جاتے۔ امساک کے لیے اسے کئی ایک نسخہ جات میں شامل کیا جاتا ہے۔ آج ایک مختصر سا نسخہ میری نظر سے گزرا جسے علامہ نجم الغنی رامپوری صاحب نے خزائن الادویہ میں حکیم علوی خان مرحوم کے حوالہ سے نقل کیا ہے، تخم ریحان کے فوائد کے تحت مجھے بہت ہی مناسب معلوم ہوا اور میں اسے بالکل محفوظ سمجھتا ہوں، تو آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ آپ اسے استعمال کر سکتے ہیں صورت انزال کی پریشانی کی صورت میں۔ اس کے لیے آپ کو چاہیے اکر کرہا 3 گرام، تخم ریحان یعنی نیازبو کے بیج 25 گرام اور نبات سفید یعنی چینی 30 گرام۔ ان ساری چیزوں کو پیس لیجئے، پاؤڈر بنا لیجئے۔ یہ آدھا چمچ صبح و شام کھانے کے بعد پانی کے ساتھ یا دودھ کے ساتھ آپ استعمال کر لیجئے، چھوٹا آدھا چمچ یعنی 2 سے 3 گرام کھانے کے مناسب وقفہ کے بعد آپ استعمال کر لیجئے۔ انہوں نے اس نسخہ کی کافی تعریف کی ہے اور معلوم بھی یہی ہوتا ہے کہ یہ امساک کو بہتر بنائے گا، صورت انزال کی پریشانی کو دور کرے گا۔ امید کرتا ہوں کہ یہ کچھ باتیں آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوں گی اور آپ ضرور انہیں دوست احباب کے ساتھ بھی شیئر کرنا چاہیں گے۔ ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگی ہے تو لائک ضرور کیجئے، دوسروں کے ساتھ شیئر کیجئے۔ چینل پر اگر آپ نئے ہیں یا ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کیجئے تاکہ آئندہ آنے والی ویڈیوز کا بھی آپ کو نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔